बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, पाक वतन टीवी में अब तक की खास खबरों के साथ मैं हूं फहद करीम। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा है कि जिन लोगों ने हुकूमत के रेट को चैलेंज किया हुआ है, जिन लोगों ने तशद्दुद का रास्ता अपनाया हुआ है, जिन्होंने मासूम शहरों के कत्ल गारत का रास्ता चुना है, इनके साथ आहनी आंतों से निपटा जाएगा। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सरफराज बुगटी का कहना था कि हम चाहते हैं कि डायलॉग से मसला हल हो, लेकिन इससे नहीं होता। हमें आइन ने यह जिम्मेदारी दी है कि हम अपने लोगों का तहफ़्फ़ुज़ करें, अपने असास-ओ-जात का तहफ़्फ़ुज़ करें। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान के अवाम के जान-ओ-माल की हिफाजत और इज्जत की हिफाजत करना हम पर आईनी तौर पर जिम्मेदारी है। सरफराज बुगटी ने कहा, बलूचिस्तान में जमात उलमा इस्लाम फे अपोजिशन में है, लेकिन सियासी हम आहंगी के लिए बहुत सारे मामलात पर इकट्ठे हो जाते हैं। बहुत सारी जगहों पर ये हमारी अपोजिशन करते हैं। ये इंतहाई मस्बत है। बुनियादी तौर पर इत्तेहादी तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं। हम बैठेंगे और अपने फैसले करेंगे और मशावरत के साथ सूबाई काबीना का फैसला भी करेंगे। एक सवाल के जवाब में वज़ीर आला बलूचिस्तान का कहना था कि जब कोई सरेंडर करता है, जब कोई हथियार डालता है और तशद्दुद का रास्ता तर्क करता है, तो 2 से 3 अवामिल हैं जिसकी वजह से वो ये सोचता है। एक तो ये कि तशद्दुद से बलूचिस्तान कोई भी हुकूक हासिल करना मुमकिन नहीं है। आज तो बलूचिस्तान को जो हुकूक मिले हैं वो सब पाकिस्तान की पार्लियामान ने दिए हैं। उन्होंने कहा कि मैं समझता हूं कि कोई ये सोचकर कि ये एक सफरे ला हासिल है और खुद पुरतायुश जिंदगी गुजारे और आम बलोच पहाड़ों पर पड़ा हुआ है, मारा जा रहा हो या मारे खा रहा हो, तो इस तशद्दुद के रास्ते, इस सोच के जरिए क्या हासिल होगा? तो ये है वो अवामिल। उनका ये कहना था कि पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ की बात होती है तो सब लोग तभी वापस आते हैं, जबकि तीसरा सियासी डायलॉग होता है जिसको आप पुराने बलूचिस्तान पॉलिसी के नाम ट्राइबल सोसाइटी को सामने रखते हुए पैगाम भिजवाते हैं कि जी आप वापस आ जाएं, रास्ता तर्क कर दें, तो लोग वापस मेन स्ट्रीम में आते हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान का कहना था कि हम बैड गवर्नेंस को खत्म करना चाहते हैं, गुड गवर्नेंस का मॉडल लाना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि बलूचिस्तान में माजी में जो प्रैक्टिसेस नहीं हैं, जो अच्छी प्रैक्टिसेस थीं, उनको साथ लेकर चलें और बुरी थी तो उनको रोक दें। उन्होंने कहा, बलूचिस्तान में बगावत बुनियादी वजह एहसास महरूमी नहीं है। फर्ज करते हैं कि अगर आज जो डेवलपमेंट्स रावलपिंडी इस्लामाबाद में हुई वही चकमाल में हो जाती हैं, या जो कोयटा में हुई वही डेरा बुगटी या तुरबत में हो जाती है, तो क्या बगावत खत्म होगी? इसका जवाब है नहीं। सरफराज बुगटी का मजीद कहना था कि हमें अवामिल का पता होना चाहिए कि इसकी वजूहात क्या है। एक सवाल के जवाब में उनका कहना था कि हम इस बात को यकीनी बना रहे हैं कि जिसकी जो ड्यूटी है वो उसको अदा करे। 2000 ऐसे असातिज़ा थे जो गुज़श्ता कई सालों से आ ही नहीं रहे और तनख्वाह हमसे ले रहे हैं। बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे हैं जो 3-3 जगह पर तनख्वाह ले रहे हैं। हमने इन करप्ट प्रैक्टिसेस को रोकना है। इसका फायदा आम बलूचिस्तानी को खुद आना शुरू हो जाएगा। सरफराज बुगटी ने कहा कि जो भी बलूचिस्तान का मसला होगा हम इसके लिए खड़े होंगे। हम जिंदाबाद मुर्दाबाद वाला कल्चर जो बन गया है हम उसकी हौसला शिकनी करेंगे। हम शाइस्तगी से अपने मसाइल को रखेंगे और इस पर समझौता नहीं करेंगे। दहशतगर्दी से मुताल्लिक सवाल के जवाब में उनका कहना था कि सबसे पहले सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश करता हूं जिन्होंने जमामर्दी के साथ मुकाबला किया। गवादर में देख लें कि 8 खुदकुश बमबार आते हैं तो आपको पता वो कितना नुकसान करके जाते हैं। ऐसे में इसका मुकाबला करना जमामर्दी का काम है। ये तमाम बमबार 30 मिनट के अंदर मारे जा चुके थे। उन्होंने कहा कि इस तरह तुरबत में भी मंसूबा बड़ा था, तासुर था कि नेवल बेस है। ये सब झूठ है। तुरबत में ASF की तरफ एक नारा था, इस नारे से उन्होंने एंट्री मारी। फौरन इसका तमाम तर मामला है वो नोट कर लिया गया। इस ऑपरेशन को रात में जानबूझकर सुस्त रखा गया। हमारी जो कामयाबी की कहानियां हैं हम इन्हें बार बार तस्करा करना चाहते हैं और हमें इनका तस्करा बार बार करना चाहिए। सरफराज बुगटी का कहना था कि अभी तहकीकात होनी है, तस्दीक होनी है कि सहूलतकार कौन थे, कहां से उनको टारगेट दिया गया। जैसे जैसे चीजें सामने आएंगी आपके सामने शेयर करेंगे। 2 चीजें होती हैं जब कोई करता है, जब कोई हथियार डाल देता है, वायलेंस का रास्ता तर्क करता है, तो 2 चीज़ें हैं, 2 अवामिल हैं, 2 से 3 अवामिल हैं जिसकी वजह से वो सोचता है। एक तो वो इस थॉट प्रोसेस से गुजरता है जो कि जेन्युइन थॉट प्रोसेस है। हर उस बलूचिस्तानी को सोचना चाहिए जिसने आज वायलेंस का रास्ता अपनाया हुआ है कि वायलेंस से आप कोई भी राइट्स बलूचिस्तान के, ये तो खैर इंडिपेंडेंस की बात करें, जो मिलिटरीली पॉसिबल नहीं है। आज तक बलूचिस्तान को जो राइट्स मिले हैं, चाहे वो प्रोविंशियल स्टेटस से लेकर 18th अमेंडमेंट से लेकर ऑटोनॉमी से लेकर, वो सब पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने दिए हैं। पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल जो पोजीशंस हैं वहाँ से आई हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर कोई इस थॉट प्रोसेस से गुजर के कि ये एक सफ़र ला हासिल है और ख़ुद लग्जरियस लाइफ गुजारें और आम बलोच बेचारा पहाड़ पे पड़ा हुआ हो और वो मारा जा रहा हो या मार रहा हो, तो इस तशद्दुद के रास्ते को इस थॉट प्रोसेस से गुजर के अगर वापस आए, ये एक अवामिल है। दूसरा पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ की बात होती है। जब रियासत पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ में चली जाती है तो तब लोग रियलाइज़ करते हैं और वो वापस आते हैं। तीसरा आपका पॉलिटिकल डायलॉग होता है जिसको आप पुरअमन बलूचिस्तान पॉलिसी के नाम से ट्राइबल सोसाइटी को सामने रखते हो, आप डायलॉग करते हैं, आप पैगामात भिजवाते हैं कि जी आप वापस आ जाए, ये रास्ता तर्क कर दें, तो लोग वापस आते हैं और मेन स्ट्रीम होते हैं।
تو یہ 3-4 عوامل ہوتے ہیں جس سے آتے ہیں, تو ان سب کو پیرلل چلانا ہوتا ہے, لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ پوزیشن جو ہے وہ ریاست کی پوزیشن آف اسٹرینتھ میں ہونا ضروری ہے. دیکھیے, میں نے اپنی پریس کانفرنس کے شروع میں یہی بات کہی تھی, اگر آپ تشریف فرما تھے اور غور فرما رہے ہوتے, تو میں نے یہی فرمایا تھا کہ جی ہم بیڈ گورننس کو ختم کرنا چاہتے ہیں, ہم گڈ گورننس کا ماڈل دینا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں جو پریکٹسز رہی ہیں ماضی میں, جو اچھی پریکٹسز تھی ان کو انکریج کریں, ساتھ لے کے چلیں, جو بیڈ پریکٹسز تھی اس کو روک دیں. جب گڈ گورننس کی بات آ جاتی ہے تو اس کا جو بینیفیشری ہوتا ہے وہ عام بلوچستانی ہوتا ہے جو گرمی میں جھلستا ہے اور سردی میں ٹھٹرتا ہے. وہی ہمارا فوکس ہے اور اسی کے لیے ہم محنت کریں گے. دیکھیے, میں آپ سے اس پہ تھوڑا سا ڈس ایگریمنٹ رکھتا ہوں کہ یہ احساس محرومی یا اس کو ان پیرلل ڈیولپمنٹ میں کہتا ہوں, انڈر ڈیولپمنٹ نہیں کہتا ہوں, ان پیرلل ڈیولپمنٹ کہتا ہوں. یہ سول ریزن نہیں ہے. یہ جو انسرجنسی ہے, ہم سپوز کر لیتے ہیں کہ آج پیرلل ڈیولپمنٹ ہو جاتی ہے, جو ڈیولپمنٹ راولپنڈی میں ہے, جو اسلام آباد میں ہے وہی چکوال میں ہو جاتی ہے, یا جو کوئٹہ میں ہے وہی ڈیرہ بگٹی میں ہو جاتی ہے, یا تربت میں ہو جاتی ہے, یا جو تربت سٹی میں ہے وہی مند میں بلیدے میں ہو جاتی ہے, تو کیا انسرجنسی ختم ہوگی؟ آنسر از نو. تو ہمیں عوامل کا کم سے کم پتہ ہونا چاہیے, ہمیں انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ ریزنز کیا ہے. ہاں, یہ بات آپ کی درست ہے کہ بیڈ گورننس کمپلیمنٹ کرتا ہے. جب نوکریاں بکیں گی, جب ٹھیکے بکیں گے, جب کرپشن ہوگی, تو وہ ان انسرجنٹس کو کمپلیمنٹ کرتا ہے. ہم نے پیراڈائم جو ہے اس کا شفٹ کر دینا ہے گڈ گورننس کی طرف اور بہتر گورننس کی طرف. کمپلیٹلی شاید ہم سے نہ ہو سکے, ایٹ لیسٹ ہم کوئی ٹریک پہ چڑھ جائیں گے, اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ جب کنسنسس ہوگا تو یہ چیز آسان ہوگی. جہاں تک رہی بات کہ یہ ہاسپٹلس کا, ڈاکٹرز کا, ٹیچرز کا, دیکھیں بنیادی چیزیں ہیں کہ ایک بنیادی کانسیپٹ ہے کہ آپ اپنے ابھی محکمے سے آئے ہیں, جس ادارے کے ساتھ کام کر رہے ہیں, آپ جب تنخواہ کلیم کرتے ہیں تو آپ یہ پریس کانفرنس کی کوریج بھی کریں گے, تبھی آپ تنخواہ کلیم کریں گے. تو ہماری اتنی سی بات ہے, وہ لوگ کون ہیں؟ وہ پنجاب سے تو نہیں آئے, ہمارے بلوچستان کے لوگ ہیں, اور انہوں نے سروس ڈلیوری کرنی ہے بلوچستانیوں کے لیے. تو جب وہ اپنی ڈیوٹی پہ نہیں ہوں گے, چاہے وہ ڈاکٹر ہو, چاہے وہ انجینئر ہو, چاہے وہ ٹیچر ہو, تو ہم نے ایسے نہیں کیا کہ خود بخود سے یہ ڈیسیژن, ہم نے ان کے بھی جتنے ڈاکٹرز تھے ان کو میں نے بلایا, ٹیچرز کے جو نمائندے تھے ان کو میں نے بلایا, اور ہم سب اس میں بیٹھ رہے ہیں. ہم یہ کام کر رہے ہیں کہ ہم انشور کر رہے ہیں کہ جس کی جو ڈیوٹی ہے وہ وہاں پر آ کر اپنی ڈیوٹی دے. 2000 سے زیادہ ایسے اساتذہ اکرام تھے جو پچھلے کئی سالوں سے, ایک آدھ تو ایسی مثال ہے جو ٹرکی میں بیٹھے ہوئے ہیں, تنخواہیں ہماری ڈرا کر رہے ہیں. بہت سارے ڈاکٹرز ایسے ہیں جو 3 جگہ پر تنخواہیں لے رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ ہم نے ان چیزوں کو سٹریم لائن کرنا ہے, ان کرپٹ پریکٹسز کو روکنا ہے, اور یہ لو ہینگنگ فروٹس ہیں. یہ لو ہینگنگ فروٹس ہیں جو ہم پک اپ کریں گے, اس کا فائدہ جو ہے وہ عام بلوچستانی کو خود بخود آنا شروع ہو جائے گا. دیکھیے, جہاں تک پہلے آپ کے پہلے سوال کا جواب ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں کہ میں نے سنجیدگی دیکھی ہے, ہر وفاق کے ہر اس میں دیکھی ہے کہ وہ بلوچستان کے لیے سنجیدہ ضرور ہے. اب جہاں تک ایشوز کی بات ہے, میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم ایشوز کو سنجیدگی کے ساتھ, فرم انداز میں, بٹ پولائٹلی ہم ٹیک اپ کریں گے ود دا پرائم منسٹر آفس, ود PND, ود ایوری ون. لیکن ہم بڑا پولائٹلی بٹ فرم ہم اپنی ایشوز پہ ہم کمپرومائز نہیں کریں گے. جو بلوچستان کا ایشو ہوگا, جو بلوچستان کے عوام کا ایشو ہوگا, آپ ہم سب کو سمیت جعفر خان کو, سمیت مولانا صاحب کو, سمیت ہمارے وہ دوست جو آج یہاں موجود نہیں ہیں, ایوری ون آف اس ول بی اسٹینڈنگ ٹال, فرم بٹ پولائٹ. یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم مضبوط اکائی ہیں پاکستان کی ایک, اور ہم پاکستان کی فیڈریشن کے ساتھ کوئی اس طرح کا ریلیشن شپ نہیں رکھنا چاہتے ہیں کہ جس میں یہ زندہ باد مرد آباد والا جو کلچر ہمارا بن گیا ہے, اس کلچر کو ہم ڈسکریج کریں گے. ہم پولائٹلی اپنے ایشوز کو رکھیں گے اور اس پہ کمپرومائز بالکل نہیں کریں گے. جہاں تک رہی آپ کے دوسرے سوال کا جواب, یہ ہم پر 2 اٹیکس آئے ہیں, ایک گوادر میں اور ایک تربت میں. سب سے پہلے تو میں ان سیکورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے بڑی جوان مردی کے ساتھ مقابلہ کیا. اب آپ گوادر میں دیکھ لیں کہ گوادر میں 8 سوسائڈل آتے ہیں. اب 8 سوسائڈل جب آتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ ڈیمیج جو ہوتا ہے وہ 8 کتنا کر کے جاتے ہیں, بیکاز جب ایک سوسائڈ کرنے بندہ آتا ہے تو میکسیمم سینٹینس ڈیتھ سینٹینس ہے, وہ ڈیتھ سینٹینس کو قبول کر کے آ رہا ہوتا ہے. تو ایسے میں اس کا مقابلہ کرنا بڑی جوان مردی کا کام ہے. جس حوصلے کے ساتھ, جس جوان مردی کے ساتھ ڈیمیج کو روکا گیا ہے,
कैजुअल्टीज़ को रोका गया है, उनको मारा गया है, कंपाउंड्स में एंट्रेंस उनकी नहीं हो पाई है, तो मैं समझता हूँ कि मैं अपने सिक्योरिटी फोर्सेस को, और विद इन 20 to 30 मिनट्स गवादर का जो हमला था, 8 खुदकुश जो थे वो 30 मिनट्स के अंदर मारे जा चुके थे। इसी तरह तुर्बत में प्लान वॉज बिगर, और तुर्बत एयरपोर्ट पे वो अब परसेप्शन क्या है कि ये नेवल बेस है, ये सब झूठ है, ये सब लघु बोलते हैं। जो तुर्बत पे एएसएफ की साइड पे, जो हमारी सिविल साइड है एयरपोर्ट का, उस साइड पे एक नाला था, उस नाले से उन्होंने एंट्री मारी, वो हमारे हम उसको नोट कर लिया फौरन, और 20 मिनट्स के अंदर अंदर वो भी एंगेज हो गए। फिर क्योंकि रात का टाइम था तो ऑपरेशन को जानबूझ के स्लो रखा गया, सो दैट फर्स्ट लाइट पे इसको फिनिश किया जाए। तो ये सिक्योरिटी फोर्सेस की जो कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, जहाँ पर हमारी सक्सेस स्टोरीज़ हैं, उनको हमें बार बार उनका जिक्र करना चाहिए, उनका तज़किरा करना चाहिए और उनको शाबाशी देनी चाहिए। अभी ये इन्वेस्टिगेशंस होनी है, ये अभी कंफर्म होना है कि ये कहाँ से फैसिलिटेटर्स कौन थे, कहाँ से इनको टारगेट दिया गया था, किस तरह इनको वो किया गया था। ये सारी चीज़ें जूँ इंक्वायरीज होंगी, जो चीज़ें सामने आएंगी हम आपके साथ शेयर करेंगे। आलमी मालियाती फंड ने पाकिस्तान की माशी पेशरफ्त को हौसला अफजा करार दे दिया। IMF के ज़राए ने बताया कि पाकिस्तानी मईशत को अब भी चैलेंजेस दरपेश हैं। पाकिस्तान को देरपा शरह नमू के लिए सियासी मुश्किलात से निपटना होगा। ज़राए ने कहा कि सियासी जमातों से प्रोग्राम की कामयाबी के लिए बातचीत जुलाई में की गई। स्टैंड बाई अरेंजमेंट मुआहिदा आइंदा माह अप्रैल में खत्म हो जाएगा। नए कर्ज प्रोग्राम के लिए अभी कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा। पाकिस्तान को नए प्रोग्राम के लिए कितना फंड मिलेगा, इस हवाले से कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा। IMF ने टैक्स महसूलात, टैक्स बुनियाद को वसी करने, बिजली की ट्रांसमिशन तरसील के निज़ाम को बेहतर करने और तवानाई के शोबे में बर वक्त एडजस्टमेंट पर भी जोर दिया है। ज़राए आलमी मालियाती फंड का कहना था कि तवानाई के शोबे में तरीक़ाकार के तहत फैसले करना होंगे ताकि महंगाई में इजाफा ना हो, टैक्स तनासुब में इजाफा नागुज़ीर है। यह हदफ IMF के साथ बातचीत में अहम उमूर है। ज़राए के मुताबिक तरक्याती बजट को फ्रीज करने का मशवरा खसारों को कम करने के लिए दिया गया। गर्दिशी कर्जे पर काबू ना पाने पर पाकिस्तान को निर्खों में इजाफा करना पड़ेगा। मौसमियाती तब्दीली से मुतालिक इक़दाम मुआशी अहदाफ के साथ करना होंगे। ज़राए ने कहा कि अरेंजमेंट मुआहिदे में IMF की तजावीज़ पर पाकिस्तान ने बेहतर अमल दरामद किया। ज़राए ने बताया कि दिसंबर में IMF की जानिब से मेंबर ममालिक के लिए स्पेशल तमांतर जो ड्राइंग राइट्स हैं SDR कोटे में इजाफा किया गया है। कोटे में इजाफे के साथ कर्ज की रकम और IMF पॉलिसी पैकेज के जरिए मईशत पायदार होगी। IMF का मजीद कहना था कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान पाकिस्तान और चीन के माहिदों पर बात नहीं हुई। मेंबर ममालिक के दरमियान होने वाले माहिदों पर IMF बात नहीं करता। मालियाती इदारों और दोस्त ममालिक से मालियाती ताउन हासिल करने का इन्हिसार पाकिस्तान पर है। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सैयद फरहाद अली शाह ने टोबा टेक सिंह में भाई के हाथों बहन के कत्ल केस को हाई प्रोफाइल करार दे दिया। टोबा टेक सिंह के डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर, DPO डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, SP और डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर को 1 अप्रैल को तलब कर दिया गया। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने बताया कि वज़ीर आला के विजन के तहत खातून के बेईमाना कत्ल को हाई प्रोफाइल डिक्लेयर किया गया। उनका कहना था कि अफसरान को तफ्तीश शहादत इकट्ठी करने के बारे लाइन ऑफ एक्शन दिया जाएगा। मजीद कहा कि महकमा प्रोसिक्यूशन जराइम के खात्मे के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। मकतूला का वालिद अब्दुल सत्तार और भाई शहबाज शरीक मुल्जिम हैं। मुल्जिम की मदियत में इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। वाज़ेह है कि पंजाब के जिला टोबा टेक सिंह में कत्ल की लर्ज़ा खैज वारदात में मुबैना तौर पर भाई ने अपने वालिद की मदद से बहन का गला घोंट कर कत्ल कर दिया था। वालिद और भाई की जानिब से गला घोंट कर कत्ल होने वाली लड़की की लाश पोस्टमार्टम के लिए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिए। नमूने पंजाब फॉरेंसिक साइंस एजेंसी को भेज दिए गए। यह वाक़या 17 और 18 मार्च की दरमियानी रात पेश आया और अहले खाना ने मारिया को गाँव के कब्रिस्तान में सपुर्द खाक कर दिया था। इस्राइली फौज ने गाजा के साथ शाम पर भी बमबारी करना शुरू कर दी। शाम के शहर हलब पर इस्राइली फिदाई हमलों में लिबनानी ग्रुप हिजबुल्लाह के अरकान समेत 38 अफराद शहीद जबकि 5 जख्मी हो गए। बताया जा रहा है कि इन तमाम तर हमलों में शाम की वजारत दिफा ने कहा था कि हलब पर इस्राइल और हिजबुल्लाह के फाइटर्स के दरमियान के हमलों के बाद मुतादिद शहरी और फौजी अहलकार जान से हाथ धो बैठे। इस्राइली हमलों के बाद धमाकों की आवाज़ें दूर दूर तक सुनाई दी। दूसरी जानब इस्राइली हुकाम ने दावा किया कि उन्होंने शाम में हिजबुल्लाह के ठिकानों का निशाना बनाया। सिक्योरिटी ज़राए ने बताया कि आज सुबह सवेरे इन होने वाले हमलों में लिबनानी ग्रुप हिजबुल्लाह के 5 फाइटर्स मारे गए। ये वाज़ेह नहीं कि आया वो शहीद होने वाले 38 में शामिल हैं। कबल ये रिपोर्ट सामने आई थी कि बरतानिया में कायम सेरेबियन ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स ने कहा है कि इस्राइली हमले की जानिब से इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब मैगजीन या स्नेह के डिपो को निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में बड़े धमाके हुए। शामी वजारत दिफा ने बयान में कहा कि जारियत के नतीजे में मुतादिद शहरी फौजी अहलकार शहीद और जख्मी हुए और सरकारी और निजी अमलाक को नुकसान पहुंचा। 7 अक्टूबर के बाद से इस्राइल ने शाम में ईरानी हिमायत याफ्ता मलेशिया के अड्डों पर अपने हमलों में इजाफा किया। उसने शामी फौज के फिजाई दिफा और कुछ शामी अफवाज को भी निशाना बनाया है। चीनी टेक्नोलॉजी की बड़ी कंपनी Xiaomi ने बीजिंग में अपनी पहली इलेक्ट्रिक कार मुतारिफ करवा दी और दुनिया की बड़ी कारों की मंडी के इंतहाई मुसाफकती शोबे में कूद गया। चीन में इलेक्ट्रिक गाड़ियों EV के सेक्टर तेजी से फैल रहा है। दर्जनों मुकामी ऑटोसाज इदारे सख्त मुसाफकत की हामिल मंडी में कीमतों के जंग से लड़ने में मसरूफ हैं।
Xiaomi اپنے سستے اسمارٹ فونز اور گھریلو اپلائنسز کے لیے جانا جاتا ہے۔ کمپنی کے چیف ایگزیکٹو لی جین نے بتایا کہ وہ اب EVSU7 کے ساتھ چینی کار کمپنی BYD اور ایلن مسک کو چیلنج کرتے ہوئے اس مارکیٹ میں داخل ہو رہے ہیں۔ انہوں نے افتتاحی تقریب سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ SU7 کے بیسک ماڈل کی قیمت 2,15,000 یوان ہوگی۔ ان کا کہنا تھا کہ 900 کے 9 مختلف رنگوں میں SU7 دستیاب ہوگی۔ انہوں نے بتایا کہ اس میں کراوکی اور ایک منی فریج سہولیات بھی موجود ہیں۔ Xiaomi نے عہد کیا کہ یہ 5 لاکھ یوان سے کم قیمت والی رینج میں پرکشش نظر آنے والی بہترین ڈرائیونگ اور ہوشیار ترین کار ہوگی۔ جیفریز فائنینشیل گروپ انکارپوریشن کے ایک تجزیہ کار جانسن وان نے بلومبرگ کو بتایا کہ 2 لاکھ سے 2.5 لاکھ یوان کی رینج میں اس وقت چین میں الیکٹرک گاڑیوں میں سب سے زیادہ مسابقت ہے۔ لی جین نے نیوز کانفرنس میں بتایا کہ ان کی کمپنی کی پہلی گاڑی کا موازنہ ٹیسلا کے ماڈل 3 سے کیا جا سکتا ہے اور اس نے کچھ پہلوؤں میں امریکی کار بنانے والی سیڈان کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میرا خیال ہے کہ ہم ماڈل 3 کے صارفین کو بہتر گاڑی فراہم کر سکتے ہیں۔ Xiaomi دنیا کی تیسری سب سے بڑی اسمارٹ فون بنانے والی کمپنی ہے اور اس شعبے میں اس کے تجربے نے اس کی EV حکمت عملی کو تشکیل دینے میں مدد کی ہے۔ خبر کھیل کی دنیا سے۔ انڈین پریمیئر لیگ کے 2024 کے سیزن کے لیے بھارتی آل راؤنڈر ہاردک پانڈے کی 2 سال بعد دوبارہ ممبئی انڈینز میں واپسی ہوئی ہے، لیکن اپنی سابقہ ٹیم میں واپسی کے بعد سے انہیں مسلسل شدید تنقید اور شائقین کی ٹرولنگ کا سامنا ہے۔ ہاردک پانڈیا ممبئی انڈین چھوڑ کر گجرات ٹائٹن گئے تھے اور ان کی قیادت گجرات نے 2022 کا ٹائٹل اپنے نام کرنے کے ساتھ ساتھ 2023 کا فائنل کھیلنے کا اعزاز بھی حاصل کیا تھا۔ اس سال ممبئی انڈینز میں پانڈیا کی دوبارہ واپسی ہوئی اور انہیں روہت شرما کی جگہ کپتان بنا دیا گیا، جسے فرنچائز کے شائقین کی جانب سے زیادہ پسند نہیں کیا گیا، جبکہ گجرات ٹائٹنز کے مداح بھی فرنچائز چھوڑ کر جانے پر ان سے سخت نالہ ہیں۔ 2024 کے سیزن کے پہلے میچ میں ممبئی انڈینز کا مقابلہ اسی گجرات ٹائٹنز سے ہوا، جس کو پانڈیا ابھی چھوڑ کر آئے ہیں، اور احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں کھیلے گئے میچ میں جیسے ہی آل راؤنڈر نے میدان میں قدم رکھا تو اسٹیڈیم میں موجود تمام شائقین نے ان پر جملے کسے۔ اس دوران میچ میں اس وقت ناخوشگوار صورتحال دیکھنا ملی جب ایک کتا میدان میں گھس آیا اور اسٹیڈیم میں موجود شائقین نے پانڈیا کے نعرے لگانا شروع کر دیے۔ میچ کے دوران پانڈیا کو اس وقت بھی شدید ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا جب انہوں نے ممبئی انڈینز کے سابق کپتان کو باؤنڈری پر فیلڈنگ کے لیے بھیجا، اور اس حرکت پر بھی شائقین نے ان پر سوشل میڈیا پر شدید ناراضگی کا اظہار کیا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے پانڈیا نے روہت شرما کو آواز دے کر کور باؤنڈری پر جانے کا کہا، جس پر سابق کپتان نے ان کی جانب دیکھ کر تصدیق چاہی کہ کیا وہ انہیں ہی مخاطب کر رہے ہیں، اور کپتان کی تصدیق پر روہت شرما باؤنڈری کی جانب چلے گئے۔ سوشل میڈیا پر شائقین نے ہاردک پانڈیا کی اس حرکت کو تضحیک آمیز قرار دیا، کیونکہ روہت شرما عمومی طور پر 30 گز کے دائرے کے اندر ہی فیلڈنگ کرتے ہیں، اور ان کا ماننا ہے کہ ممبئی انڈینز کے لیے 5 ٹائٹل جیتنے والے روہت شرما کے ساتھ اس طرح کا رویہ رکھ کر پانڈیا نے ان سے بدتمیزی کی۔ اسلام آباد میں وزیراعظم ہاؤس میں پاکستان کے سب سے کم عمر ولاگر اور سوشل میڈیا سٹار محمد شیراز نے اپنی بہن مسکان کے ہمراہ وزیراعظم شہباز شریف سے ملاقات کر کے سب کی توجہ اپنی جانب کر دی۔ گلگت بلتستان کے ضلع سکردو کے خوبصورت علاقے سے تعلق رکھنے والے شیراز نے یوٹیوب پر اپنی روزمرہ کی زندگی اور اپنے علاقے کی خوبصورت ثقافت دنیا کو دکھا کر بہت کم عرصے میں بے پناہ مقبولیت حاصل کر دی ہے۔ محمد شیراز کی ولاگنگ کو پاکستان سمیت بھارت میں بھی بے پناہ پسند کیا جاتا ہے۔ اپنے چینل پر اپلوڈ کیے گئی ایک حالیہ ویڈیو میں شیراز نے پرجوش انداز میں وزیراعظم ہاؤس کے دورے کے بارے میں بتایا اور شہباز شریف سے ملاقات کا آنکھوں دیکھا احوال سوشل میڈیا پر شیئر کیا۔ اپنی ویڈیو میں وزیراعظم کو پیار سے شہباز انکل کہہ کر مخاطب کر رہے تھے۔ ملاقات کے دوران وزیراعظم شہباز شریف نے شیراز اور مسکان کا پرتپاک استقبال کیا۔ اس دوران وزیر اطلاعات اور نون لیگی رہنماؤں نے بھی انہیں خوش آمدید کہا۔ اس موقع پر وزیراعظم شہباز شریف نے ننھے ولاگر کو اپنی کرسی پر بٹھا دیا تو شیراز نے معصومیت سے کہا کہ آج وہ وزیراعظم ہیں، جسے وزیراعظم سمیت وہاں موجود لوگ ہنس پڑے۔ ننھے یوٹیوبر نے اپنی ویڈیو میں کہا کہ وزیراعظم بہت اچھے ہیں، ان سے مل کر بہت خوشی ہوئی، اور انہوں نے ہمارے علاقے میں اسکول اور ہسپتال بنانے کا کہا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے شیراز سے ملاقات کی تصاویر شیئر کرتے ہوئے کہا کہ شیراز اور مسکان کو وزیراعظم ہاؤس میں دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ ان کا پاکستان سے امریکہ تک کا سفر، جہاں گوگل نے انہیں مدعو کیا ہے، انتہائی متاثر کن سفر ہے۔ شیراز سے بڑی خوشی ہوئی ہے۔ آپ کو بھی مل کے بولنا۔ اچھا، اسکول کا بتاؤ۔ میرا نام پتا آپ کو؟ شریف انکل۔ شہباز شریف انکل۔ تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ میری کرسی پہ بیٹھ جاؤ۔ شاباش۔ تو اب آپ کچھ بات سنو، بیٹھے ہو۔ آج میں وزیر اعظم بن جاؤں گا۔ آج آپ وزیر اعظم بن گئے۔
शाबाश, तालीम वाले में तालीम, शाबाश। आज़ाद वज़ीर आज़म। नाज़रीन, ये थी अब तक की खास खबरें। मज़ीद खबरों और लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट से बाखबर रहने के लिए आप रहिए पाक वतन टीवी के साथ।